नाज़रीन ग्रामी, जदीद टेक्नोलॉजीज की बात हो या जंगी हथियारों की, पाकिस्तान तरक्की की उन बुलंदियों को छू रहा है जिसका ख्वाब पाकिस्तान को नाकाबिले तस्खीर बनाने के लिए कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने देखा था। पाकिस्तान के साइंसदानों ने कई दूसरे ममालिक के साथ मिलकर ऐसे जदीद जंगी हथियार बना लिए हैं जिनके बारे में हमारे दुश्मन कभी सोच भी नहीं सकते। तो नाज़रीन ग्रामी, आज की वीडियो में हम आपको पाकिस्तान के ऐसे हथियारों के बारे में बताएंगे कि अगर दुश्मन की सबमरीन पानी की गहराइयों में भी चली जाए तो भी ये हथियार उनको पानी की गहराइयों से निकाल कर तबाह करने की मुकम्मल सलाहियत रखते हैं। और न सिर्फ इस एक हथियार के बारे में बल्कि इसके अलावा और भी 3 ऐसे खतरनाक पाकिस्तानी जंगी हथियारों के बारे में बताएंगे कि जिनके हमले से दुश्मन हमेशा पनाह मांगता है। मगर यहाँ हस्बे रवायत चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरख्वास्त करते चले कि हमारी इन काविशों का सिला हमारी वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा शेयर और लाइक करके जरूर दिया कीजिए। तो आइए नाजरीन, चलते हैं आज के अहम और दिलचस्प मौजू की जानिब। नाज़रीन, नंबर 1, पाकिस्तान नेवी के पास Z9 एंटी सबमरीन हेलीकॉप्टर। दोस्तों, ये असल में फ्रांस की कंपनी का AS30085 है जिसे चाइना ने ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी से बनाना शुरू किया है। इसके साउंड और स्पीड की वजह से दुनिया में बहुत सी अफवाह ने इसे इस्तेमाल किया है। इसका एक पायलट होता है और इसमें 9 आदमी सफर कर सकते हैं। ये 27 फीट लंबा है और इसकी स्पीड 350 किलोमीटर फी घंटा है। इसका वजन 2 टन से भी ज्यादा है और 2 टन वजनी हथियार ले जाने की मुकम्मल सलाहियत रखता है, जबकि रफ्तार की वजह से ये नेवल ऑपरेशन के लिए बिल्कुल फिट समझा जाता है। ये मुसलसल 5 घंटे तक फिजा में उड़ने की सलाहियत रखता है और इसकी रेंज 1000 किलोमीटर से भी जायद है। पाकिस्तान नेवी को अपनी एंटी सबमरीन ऑपरेशन के लिए जिस हेलीकॉप्टर की जरूरत थी वो इसके मिल जाने के बाद खत्म हो गई। पहले ही कॉन्ट्रैक्ट में पाकिस्तान नेवी ने इसके मॉडल ASW को खरीदा और पाकिस्तान नेवी ने 12 हेलीकॉप्टर खरीदे हैं। पाकिस्तान के लिए बनाए गए हेलीकॉप्टर्स में जेरे समंदर खोज लगाने वाले रेडार भी नस्ब किए गए हैं, इसलिए इसका अगला हिस्सा आपको लंबा दिखाई दे रहा है। ये हेलीकॉप्टर दिन हो या रात सबमरीन को ढूंढ निकालने की सलाहियत रखता है और इसे टॉरपेडो या टिक चार्जेस के जरिए तबाह करने की सलाहियत से माला माल है। नाज़रीन ग्रामी, यहाँ याद रहे कि इसके अंदर स्पेशल कंट्रोल सिस्टम नस्ब है जो कि हथियारों और रेडार को कंट्रोल करता है। ये दूसरे हेलीकॉप्टरों की तरह अंदर से खाली नहीं है, बल्कि इसके अंदर एक मुकम्मल कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम है। नाज़रीन, नंबर 2, पाकिस्तानी अफवाज के जेरे इस्तेमाल ओवर लंकन एंटी एयरक्राफ्ट गन। एंटी एयरक्राफ्ट गन में सबसे ज्यादा कारआमद ओलंकन एंटी एयरक्राफ्ट गन को समझा जाता है। ये गन्स किसी न किसी शक्ल में दुनिया के हर मुल्क की अफवाज के जेरे इस्तेमाल हैं। अमेरिका इन गन्स की एक किस्म को इस्तेमाल करता है जो कि एक 20 mm की गन है। इस किस्म की सबसे भारी गन 35 mm टाउड ओलंकन गन्स पाकिस्तान के जेरे इस्तेमाल है जो कि 2 बैरल गन है। ये गन 13,000 फीट यानी 4000 मीटर की बुलंदी पर परवाज करने वाली किसी भी मशीन को मुकम्मल तौर पर तबाह करने की सलाहियत रखती है। ये गन 550 राउंड फी मिनट के हिसाब से गोला फायर करती है, जबकि एक गन की बैरल में 550 राउंड ही मौजूद होते हैं। अगर इसकी 3.5 मीटर बैरल की लंबाई बढ़ा दी जाए तो फायरिंग रेंज में भी ज्यादा इजाफा हो सकता है। नाज़रीन ग्रामी, ये वो वाहिद एंटी एयरक्राफ्ट गन है जो बेक वक्त पाकिस्तान नेवी, आर्मी और एयरफोर्स के जेरे इस्तेमाल है। इन गन्स को पाक नेवी साइली दिफा के लिए इस्तेमाल करती है, जबकि पाकिस्तानी एयरफोर्स इन गन्स को फिजाई अड्डों के इर्द गिर्द नस्ब करती है। पाकिस्तान आर्मी जमीनी अफवाज को फिजाई हमलों से बचाने के लिए इन्हें मैदान जंग में तैनात करती है। इन गन्स को एक व्हीकल पर लगे रेडार की मदद से आने वाले टारगेट के बारे में मुतला किया जाता है। पाकिस्तान इन गन्स को वाफर मिकदार में ऑपरेट कर रहा है और किसी भी फिजाई दुश्मन के लिए ये हकीकी मौत साबित हो सकती है। नाज़रीन, नंबर 3, पाकिस्तान का बनाया हुआ एंटी रनवे बम। दोस्तों, ये एक ऐसा बम है जिसकी हर एयरफोर्स को जरूरत होती है, खासकर जब दुश्मन के हवाई अड्डे आपके करीब हों तो इसकी अफादियत से फिर कोई भी इनकार नहीं कर सकता। फ्रांस की कंपनी मैट्रा, जिसे MBDA कहा जाता है, का तैयार करदा ये मिसाइल है। इस मिसाइल की अगर एक भी कामयाब डिलीवरी हो जाए तो दुश्मन का एयरपोर्ट कई हफ्तों के लिए नाकारा हो जाता है। इस बम की अफादियत के पेश नजर पाकिस्तान ने न सिर्फ इसे खरीदा बल्कि खुद भी बना लिया है। पाकिस्तान की एयर कंपनी इसे बनाती है
تاکہ مستقبل کی جنگ میں دشمن کے ہوائی اڈوں کو نشانہ بنایا جائے۔ یہ بم جب فائر کیا جاتا ہے تو تھوڑی ہی دیر بعد اس کا پیراشوٹ کھل جاتا ہے، جس کی مدد سے یہ 2 سیکنڈ کے لیے رک کر رن وے کا سینٹر سرچ کرتا ہے، جس کے بعد یہ دوبارہ حرکت میں آتا ہے۔ رن وے کے سینٹر میں تقریباً 4 سے 5 فٹ گڑھا بن جاتا ہے اور کافی دور تک کریکس بھی آ جاتے ہیں جنہیں مرمت کرنے میں ہفتوں لگ سکتے ہیں۔ پاکستان میں معراج 3، معراج 5، F-16 اور JF-17 تھنڈر اسے فائر کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ناظرین، نمبر 4، پاکستانی KRL-122 ملٹی بیرل راکٹ سسٹم۔ ناظرین گرامی، پاکستان کے پاس دنیا کے بہترین لائسنس یافتہ لانگ رینج ملٹی بیرل راکٹ سسٹم موجود ہیں، لیکن KRL-122 نامی ملٹی بیرل راکٹ سسٹم پاکستان خود تیار کرتا ہے۔ یہ ایک میڈیم رینج 122 mm ملٹی بیرل راکٹ سسٹم ہے جو کہ 20 سے 40 کلومیٹر کی رینج تک راکٹ داغ سکتا ہے۔ یہ ایک گائیڈڈ راکٹ سسٹم ہے۔ اس سسٹم کی 32 سے 40 سموتھ راکٹ ٹیوبز ہوتی ہیں جو کہ ایک M35 نامی 6x6 ٹرک پر نصب ہوتی ہے۔ یہ ایک راکٹ سسٹم 1 منٹ سے بھی کم وقت میں اپنے تمام ٹارگٹس داغنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کا کریو 3 افراد پر مشتمل ہوتا ہے۔ اس نظام کو EQ خان ریسرچ لیبارٹری میں بنایا گیا ہے اور اب تک یہ سسٹم بنگلہ دیش کو بھی فروخت کیا جا چکا ہے۔ یہ نظام پاکستان کی طرف سے بھارتی کولڈ سٹار ڈاکٹرائن کے خلاف دفاعی تیاری کی ایک کڑی ہے۔ ناظرین، نمبر 5، A-100 ملٹی بیرل راکٹ لانچر سسٹم۔ ناظرین گرامی، کسی بھی جنگ میں ملٹی بیرل راکٹ لانچر سسٹم بہترین دفاعی ہتھیار ثابت ہوتے ہیں، خاص طور پر جب حملہ آور دشمن خطرناک اور بھاری ہتھیاروں سے لیس ہوں۔ اگر دشمن کسی بڑے شہر پر حملہ کر دے تو دشمن کو فوری طور پر تباہ کرنے کے لیے بھاری اور تیز رفتار گولے داغنے کی ضرورت پیش آتی ہے، جس کے لیے ملٹی بیرل راکٹ سسٹم کام آتا ہے۔ پاکستان شروع سے ہی امریکی ساختہ ملٹی بیرل راکٹ سسٹم استعمال کرتا آیا ہے جو کہ میڈیم رینج کے حامل تھے۔ کچھ عرصہ پہلے انڈیا نے اپنے پناہ گاہ نام کے ملٹی بیرل راکٹ سسٹم بنانے کا اعلان کیا، جس کے ساتھ ہی پاکستان نے جدید ترین خطرناک اور لمبے فاصلے تک مار کرنے والے راکٹ لانچر کے لیے اپنی کوششیں تیز کر دی۔ لیکن امریکہ نے پاکستان کو ہتھیار دینے پر پابندی لگا رکھی تھی، جس کے باعث پاکستان کو چینی ڈیفنس ادارے کا سہارا لینا پڑا، جس کے تعاون سے پاکستان لائسنس یافتہ A-100E نامی جدید لانگ رینج ملٹی بیرل راکٹ سسٹم لانچر بنانے میں کامیاب ہو گیا۔ ٹرک پر نصب اس راکٹ لانچر سسٹم کا پہلا تجربہ عزم 9-3 مشقوں کے دوران کیا گیا، جبکہ اب یہ نظام تیزی سے پاکستان آرمی کا حصہ بن چکا ہے۔ یہ نظام کسی بھی موسم میں 100 کلومیٹر کے لمبے فاصلے تک بیک وقت کئی راکٹ داغ سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، یہاں یاد رہے کہ روس اور انڈیا کا مشترکہ بنایا ہوا پراکا راکٹ سسٹم 75 کلومیٹر رینج کا حامل ہے، جبکہ A-100E 10 ٹیوب پر مشتمل ہے اور یہ سسٹم 1 سیکنڈ میں تمام 10 کے 10 راکٹ فائر کر سکتا ہے۔ اس نظام کا وزن 45 ٹن ہوتا ہے۔ لاہور، سیالکوٹ، کراچی اور اس کے قریب واقع علاقوں میں رہنے والے اب محفوظ ہو چکے ہیں۔ دوستو، دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے ملک پاکستان کو ہمیشہ کی طرح دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرمائے اور دشمن کے برے عزائم سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، ہمیشہ کی طرح امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ